बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 अक्टूबर है और दिन है हफ्ते का। इस वक्त 11:19 हैं और 19 अक्टूबर का अख्ताम होने वाला है, 20 अक्टूबर का आगाज़ होने वाला है इतवार के दिन का। और शुरू में ज़ैन कुरैशी साहब पे बात करनी है मुकम्मल ही इस वीडियो में, लेकिन शुरू में ही आपको बता दूं कि काबीना का इजलास जो सुबह 9:30 बुलाया गया था, फिर उसका टाइम 12 बजे किया गया, फिर 1:30 बजे किया गया, लेकिन इस वक्त तक यानी 11:19-20 तक उस काबीना इजलास का आगाज़ नहीं हो सका। कौमी असम्बली का इजलास फिर 3 बजे बुलाया गया था, फिर 7 बजे किया गया, फिर 9:30 बजे किया गया। ताहाल कौमी असम्बली का इजलास भी शुरू नहीं हो सका। सेनेट का टाइम 11 बजे था, फिर 12:30 किया गया, फिर 3 किया गया, फिर 6:30 किया गया, फिर 8 बजे किया गया और बिल आखिर 11 बजे जो है वो सेनेट इजलास जो है वो शुरू हो चुका है, लेकिन अभी तक उसमें आईनी तरमीम पेश करने के हवाले से कोई बात नहीं हुई। मौलाना के घर इस वक्त भी हुकूमती टीम के साथ मौलाना की मुलाकात जारी है और ये है इस वक्त की ओवरऑल सूरत हाल। अब आ जाएँ इस बात पर कि ज़ैन कुरैशी साहब के हवाले से खबर आई और उसने तहलका मचा दिया सोशल मीडिया पर। मैंने तहरीक इंसाफ के टोटल 5 लीडर्स के साथ रब्ता किया। 5 में से एक लीडर PTI के ने कॉलर रहने की, एक ने मुझे कहा कि उनकी मेहर बानो कुरैशी से बात हुई है और मेहर बानो कुरैशी से उनकी 2-3 बार बात हुई है और मेहर बानो कुरैशी ने उनको कहा है कि ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन PTI के 3 रहनुमाओं ने मुझे इस बात को कंफर्म कर दिया है कि ज़ैन कुरैशी बगावत कर गए हैं और ज़ैन कुरैशी पार्टी छोड़कर और वोट देने के लिए आमादा हो गए हैं। और PTI के पास जो तफसीलात हैं वो ये हैं कि तहरीक इंसाफ के 11 लोग इस वक्त जो हैं वो लोटे बन चुके हैं और वो 11 जो हैं उनके हवाले से मैंने लास्ट वीडियो के एंड में आपको बताया था कि एक उन 11 लोटों में से एक लोटे ने अपने एक टीम मेंबर को, स्टाफ मेंबर को बुलाया और उसने फिर PTI को बता दिया कि ये 11 लोग हैं। ये उसी तरह से हुआ है जैसे सिंध हाउस में हुआ था वाक़या। सिंध हाउस वाला मैं आगे चल के बताता हूँ कि PTI कैसे उस वक्त भी बेखबर थी और आज भी PTI कैसे बेखबर थी। लेकिन ज़ैन कुरैशी साहब के हवाले से अब से तकरीबन 3 घंटे पहले सोशल मीडिया पे ये बात आ गई थी कि ज़ैन कुरैशी साहब जो हैं वो उनके हवाले से सोशल मीडिया पे बात आई। सबसे पहले हमारे दोस्त हैं असद चौधरी साहब, उन्होंने लिखा और उसके बाद फिर लोग लिखते चले गए और डिस्कशन बढ़ती चली गई और इस वक्त तो ट्विटर पे सबसे ज़्यादा बात जो है वो हो रही है ज़ैन कुरैशी साहब के हवाले से। इन 3 घंटों में ज़ैन कुरैशी साहब के हवाले से कोई तरदीदी बयान ना उनका आया है ना उनकी फैमिली का आया है और मेरी जो उनके फैमिली ज़राए से बात हुई है, ज़ैन कुरैशी साहब किसी के साथ राब्ते में नहीं है, इवन कि वो अपनी अहलिया के साथ भी राब्ते में नहीं है। जो उनकी अहलिया जो है वो इस वक्त बैरून मुल्क मौजूद हैं, उनके बच्चे भी बैरून मुल्क मौजूद हैं। ज़ैन कुरैशी जो है वो ये हो नहीं सकता कि उनके पास मोबाइल ना हो या उन तक ये बात पहुंच ना रही हो, क्योंकि उनका अगवा वाला मामला नहीं है, ना ही उनका ये वाला मामला है, उनकी अहलिया वाला मामला है। जब उनकी अहलिया वाला एपिसोड हुआ तो उस पर मेहर बानो कुरैशी साहब ने ट्वीट किया और उसके बाद पूरा पाकिस्तान उनके साथ खड़ा हो गया और फिर उनकी अहलिया को छोड़ना पड़ गया। ये ज़रूर है कि उनकी अहलिया को अगवाकारों ने जब अगवा किया तो उनके साथ कोई फ़ीमेल नहीं थी गाड़ी में और सारे मेल थे, वो उनको लेकर गए और फिर क्योंकि जो उनकी अहलियाँ हैं, जो ज़ैन कुरैशी की अहलियाँ हैं, उनके जो वालिद हैं यानी जो ज़ैन कुरैशी के ससुर हैं वो भी काफ़ी पावरफुल शख्सियत हैं, तो उन्होंने भी अपने सारे राब्ते उन्होंने इस्तेमाल किए और उनकी फिर बेटी और ज़ैन कुरैशी की अहलिया जो है वो आ गई। लेकिन इस लम्हे तक ज़ैन कुरैशी की कोई तरदीद नहीं आई, क्योंकि इस वक्त तक क्यों नहीं तरदीद आई? देखें, इसलिए ज़ैन कुरैशी की तरदीद नहीं आई कि अगर तो मौलाना फजल रहमान अभी अनाउंस कर देते हैं कि मौलाना फजल रहमान जो है वो वोट देने आ रहे हैं और चीज़ें तय हो गई हैं, फिर तो ज़ैन कुरैशी का वीडियो पैगाम आ जाएगा कि ऐसी कोई बात नहीं है, मैं ये कैसे कर सकता हूँ, क्योंकि फिर ये होगा कि टोटल 4 वोट चाहिए होंगे कौमी असम्बली में, तो वो 4, क्योंकि 11 लोग PTI के टूटे हुए हैं, तो 4 लोगों से वोट जो है वो डलवा दिया जाएगा और ज़ैन कुरैशी साहब को शायद बचा लिया जाए और ज़ैन कुरैशी इनकार कर दें कि मैंने तो ऐसी कोई बात नहीं थी। लेकिन अगर मौलाना नहीं आते तो फिर वो जो प्लान C कहा जा रहा है, प्लान B कहा जा रहा है, C कहा जा रहा है, उसमें फिर ज़ैन कुरैशी साहब शामिल हैं वोट डालने वालों में। कल को ज़ैन कुरैशी साहब जितनी मर्जी सफाइयाँ दें, लेकिन PTI के 3 लीडर्स ने मुझे कंफर्म किया है, बल्कि मैं आपको शायद लास्ट वीडियो में मैंने आपको बता दिया था, जो आपसे 2-2.5-3 घंटे पहले मैंने वीडियो की थी, या नहीं बताया था तो दोबारा बता देता हूँ कि मुझे PTI के जिस पॉलिटिकल लीडर से मेरी बात हुई तो उसने मुझे कहा कि मेरा सर फट रहा है, मेरी बुरी हालत है कि मैं तो तसव्वुर नहीं कर सकता था कि ज़ैन कुरैशी ये करेगा जो ज़ैन कुरैशी ने कर छोड़ा है। तो PTI के 3 अहम रहनुमा इस बात को की तस्दीक कर रहे हैं। गो के कुछ पार्टी रहनुमाओं की जानिब से जो मेहर बानो कुरैशी हैं उनके ऊपर दबाव है कि आप इसकी तरदीद करें, आपको मौक़िफ़ बयान करें, लेकिन जब ज़ैन कुरैशी खुद ही खामोश हैं और रब्ता नहीं कर रहे तो फिर कैसे वो रब्ता करें? 2 रोज़ पहले, 2-3 रोज़ पहले जब शाह महमूद कुरैशी साहब को अदालत में पेश किया गया तो शाह महमूद कुरैशी साहब को जब पता चला कि ज़ैन कुरैशी KPK नहीं है तो उन्होंने इस पर इज़हार नाराज़गी किया और कहा कि ज़ैन कुरैशी को जो है वो फ़ौरन KPK चले जाना चाहिए और उनको जो है इस तरह से आज़ादाना नहीं फिरना चाहिए।
لیکن زین قریشی سے جو ٹیم کے پی کے میں سیکیور رکھا ہوا تھا، کے پی کے سمیت 4 مقامات پہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز کو محفوظ کیا گیا تھا. تو جو اس سارے عمل کو دیکھ رہے تھے، جب ان کی طرف سے زین قریشی صاحب سے رابطہ کیا گیا تو زین قریشی صاحب نے کہا کہ کوئی ایسی بات نہیں ہے اور میں بالکل اوکے ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور زین قریشی صاحب کو کہا گیا کہ ظہور قریشی آپ کے ریلیٹیو ہیں، ان کو آپ مینیج کریں. تو انہوں نے یہ کہا کہ چلیں کرتے ہیں. اور اس کے بعد ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اورنگزیب کھچی صاحب کو بھیجا گیا کہ آپ جا کے ظہور قریشی سے ملیں، بات کریں. اور بجائے اس کے کہ جو ظہور قریشی ہیں وہ واپس آتے، ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اورنگزیب کھچی بھی ان کے ساتھ مل گئے. اور اس وقت تک اورنگزیب کھچی کا نام بھی کنفرم کیا جا رہا ہے کہ اورنگزیب کھچی بھی کمپرومائزڈ ہیں اور کمپرومائز ہو چکے ہیں. اور وہ ظہور قریشی، زین قریشی اور ساتھ مبارک زیب کے حوالے سے دوبارہ کہا گیا، اور مبارک زیب کی بھی اس وقت تک کوئی کسی طرح کی تردید نہیں آئی. تو یہ اس وقت 4 نام تو ہیں. جو عثمان ہیں ان کا نام آ رہا ہے، اور کچھ اور نام آ رہے ہیں، یعنی ان کے نام ابھی میں نہیں لے رہا، یعنی وہ تو باقی ریاض فتح صاحب کا آپ کو پتہ ہی ہے، پہلے نام چلا اور یہ سارے نام چلے. لیکن اب دیکھتے ہیں، زیادہ لوگ اس وقت ایکسپوز کیے جائیں گے اگر مولانا نہیں مانتے. اگر مولانا مان گئے پھر ٹوٹل 4 پی ٹی آئی کے ایم این ایز جو ہیں ان کو ایکسپوز کیا جائے گا، اور ان میں سے بھی ان کو ایکسپوز کیا جائے گا جو آلریڈی آزاد ہیں، جو مبارک زیب ہیں یا اورنگزیب کھچی ہیں، یا شاید ان 4 کو وہ کیا جائے اور شاید زین قریشی سے پھر ووٹ نہ ڈلوایا جائے. لیکن میں آپ کو 4تھی 5ویں بار بتا رہا ہوں کہ مجھے پی ٹی آئی کے بہت ریلائبل 3 رہنماؤں نے چوٹی کے ٹاپ کے انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ زین قریشی پارٹی سے بغاوت کر گئے ہیں اور غداری کر گئے ہیں. اب زین قریشی بعد میں تردید کر دیں، جو بھی کر دیں، وہ اس صورت میں کریں گے جب ان کو یہ کلیئر ہو جائے گا کہ اب ان کا ووٹ نہیں ڈلوایا جائے گا، تو پھر یہ کر دیا جائے گا کہ جی نہیں، زین قریشی جو ہے وہ کمپرومائز نہیں ہے اور ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ زین قریشی کے پی کے کیوں نہیں گئے، اور زین قریشی کی جب اہلیہ والا معاملہ ہوا ہے تب بھی زین قریشی کا کوئی بیان کیوں نہیں آیا. یہ ساری چیزیں ہیں، یہ سارے معاملات ہیں. اچھا، اس کے علاوہ جی آپ کو بتا دیں کہ اس وقت مولانا صاحب کے گھر جو ہے وہ بھی پہنچ چکے ہیں. اختر مینگل صاحب وہ بھی وہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں. لیکن مولانا صاحب جو ہیں ان کا معاملہ یہ ہے مولانا صاحب کا کہ مولانا صاحب یہ ضرور خبر آئی ہے، ہمارے دوست ہیں مغیث علی صاحب، انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں مولانا صاحب کہ آج میں ووٹ نہیں کروں گا اور 1 دن اور دیں. لیکن پرنسپلی جو ہے وہ یہی خبریں آ رہی ہیں کہ مولانا صاحب 2 شقوں کے اوپر اختلاف چل رہا ہے. اگر ان 2 شقوں کے اوپر حکومت مان گئی مولانا صاحب کی بات تو پھر ہی ہے کہ پھر مولانا صاحب ووٹ کر دیں گے. اور اگر مولانا صاحب نہیں بھی کرتے تو پھر یہ بتایا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے 11 کیونکہ ایم این ایز ٹوٹ چکے ہیں. تو یہ ساری صورتحال ہے. لیکن آخری حد تک کوشش کی جائے گی کہ مولانا کو ہی ساتھ ملایا جائے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا کو اس لیے ملانا چاہ رہے ہیں کہ وہ جو پی ٹی آئی کے 11 لوگ ہیں ان میں سے اگر کوئی ایک آ کے اور مکر گیا، پیچھے ہٹ گیا، تو پھر معاملات جو ہیں وہ خراب ہو جائیں گے. اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ سینٹ میں 49 سینیٹرز پہنچ چکے ہیں. ٹوٹل 64 سینیٹرز انہوں نے کرنے ہیں. اور ادھر مولانا کے ساتھ کیونکہ مذاکرات اور معاملات جاری ہیں، جیسے مولانا دعائے خیر دیں گے کہ جی چلیں جی دعا کریں اور اب چلیں ووٹ ڈالنے، تو پھر اسی وقت جو ہے وہ تمام سینٹرز پہنچ کر اور آئینی ترمیم کا مجوزہ بل جو ہے وہ پیش کر دیا جائے گا. مجوزہ آئینی ترمیم جو ہے وہ پیش کر دی جائیں گی سینٹ میں اور پاس کروا لی جائیں گی. اور جو کابینہ کا اجلاس ہے وہ ابھی تک نہیں ہوا، لیکن اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ 3-4-5 منٹ کی کارروائی ہے فرضی، اس میں کوئی لمبا چوڑا کام جو ہے وہ نہیں ہونا. تو یہ ہے. میں کچھ نام اور ہیں میرے پاس، دیکھیں جو بیرسٹر گور صاحب نے 2 نام بیرسٹر گور صاحب نے بتائے ہیں کہ ڈاکٹر زرکا صاحبہ اور فیصل سلیم صاحب کا انہوں نے کہا ہے. جو یہ ہیں بیرسٹر گور صاحب انہوں نے کہا ہے. تو کچھ اور نام بھی ہیں، وہ ابھی تک جب تک کنفرم نہیں ہوتے تو اس لیے میں ان کو نام نہیں لے رہا. تو دیکھتے ہیں جی چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں. لیکن اب نظر یہ آ رہا ہے کہ آئینی ترامیم کا معاملہ بالکل آخری مرحلے میں، آخری اوور میں داخل ہو گیا ہے. اور دیکھتے ہیں چیزیں کس طرف جاتی ہیں. مولانا اگر ساتھ جاتے ہیں پھر تو بڑے آرام سے کر لیں گے. اگر مولانا ساتھ نہیں جاتے پھر بہت بڑا اپسیٹ ہو سکتا ہے. لیکن مولانا کے اب حکومت کے ساتھ نہ جانے کے چانسز کم ہیں، کیونکہ میں نے آپ کو یہ بات بتائی تھی لاسٹ ویڈیو میں بڑی تفصیل کے ساتھ کہ پی ٹی آئی کی اب اس لمحے تک کوئی ملاقات نہیں تھی، اور اس لمحے تک یعنی 11 بج کے اور اس وقت 28 منٹ ہیں، اس وقت تک بھی مولانا صاحب کی کسی طرح کی کوئی ملاقات پی ٹی آئی کے وفد کے ساتھ نہیں ہے. کیونکہ پی ٹی آئی کے وفد کے ساتھ انہوں نے کلیئر کر دیا مولانا صاحب نے کہ جو میں نکلوا سکتا تھا میں نے نکلوا دیا ہے، اب اس سے زیادہ
اور کچھ نہیں ہو سکتا. ہاں مولانا صاحب جو حکومت سے چیزیں منوانا چاہ رہے ہیں، اگر اس پہ بات نہ بنی پھر مولانا صاحب شاید دوبارہ پی ٹی آئی کو بلا لیں اور پی ٹی آئی کے ساتھ چلے جائیں، لیکن اس وقت تک مولانا صاحب جو ہیں وہ حکومت کے ہی ساتھ ہیں اور حکومت کے ساتھ وہ آئینی ترمیم کرنے جا رہے ہیں. جو بھی ہوگا آپ کو اپڈیٹ کریں گے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.